Subscribe my अस्सलाम channel. वालेकुम, मैं हूं इम्तियाज़ अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फूमी होंडा सेंटर। तो जी आज हम आपको बताएंगे कि मोटरसाइकिल का करंट अगर सर्किट से आ रहा है और सीडीआई यूनिट में नहीं जा रहा तो हमें क्या करना चाहिए, और अगर सीडीआई यूनिट अगर मोटरसाइकिल की वायरिंग ख़राब हो गई है तो उसको सीडीआई यूनिट को डायरेक्ट कैसे करना है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन वीडियो की तरफ जाने से पहले आपसे अर्ज़ है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हमारे पास जी चाइना का मोटरसाइकिल है। तो इसकी हम जो है वो वायरिंग को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो हमारी ब्लैक वायर है ये है स्टार्टिंग कोयल की, और ये जो ब्लू है ये है पल्सर की। तो स्टार्टिंग कोयल की तार को हम जो है वो कटर की मदद से अंदर से निकाल लेते हैं। जो ऊपर से रबड़ है वो उसको जो है ना उतार के अंदर वायर को निकाल लेते हैं। तो वायर को निकालने के बाद हमने वायर को अच्छी तरह से जॉइंट कर लेना है ताकि इसकी तारें आगे पीछे ना निकली रहें। उसके बाद जी हमने सीडीआई यूनिट जो है ये इसका चेक कर लेना है कि इसमें डस्ट वगैरह कितनी है और इसकी तारें वगैरह ख़राब हैं। अगर इसकी तारें ख़राब हैं तो हमने इसको जो है वो तकरीबन 6 इंची तारें दूर रख के इसको काट देना है। तो ये हमारे तकरीबन 6 इंच इधर पूरे हो जाते हैं, तो इसको हम जो है वो यहाँ से काट लेते हैं। तो काटने के बाद हम इसको साफ़ करेंगे ताकि इसके ऊपर से डस्ट वगैरह जो है वो साफ़ हो जाए, और जो इसका कवर है वो दोबारा साफ़ करके लगा लेते हैं ताकि जो पानी है वो इसके अंदर सीडीआई यूनिट के अंदर ना जा सके दौरान सर्विस। तो ये हमारा जो कवर है इसके ऊपर लग चुका है। अब ये हमारी हैं जी तारें। तो ये हमारे जो है ना तारें ये डिफरेंट हैं, कुछ इसमें होगी मेन की, कुछ पल्स की, कुछ अर्थ की। तो जी ये हमारी है स्टार्टिंग कोयल की वायर। तो इसको हम स्टार्टिंग के साथ कनेक्ट कर देते हैं और अच्छी तरह से इसको जॉइंट लगा देते हैं। जॉइंट अच्छी तरह लगाना है ताकि मोटरसाइकिल चलने के दौरान जो जॉइंट है वो खुल ना जाए। तो ये हमारा जॉइंट लग चुका है। अब हम पल्सर कोयल का जो तार है उसका जोड़ लगाएंगे। तो ये हमारी पल्सर की तार है। तो इसको हम अब सही तरीके से जॉइंट करते हैं पल्सर की उस तार से जो कि सर्किट की तरफ से आ रही है। तो ये सर्किट की तरफ से जो पल्स आ रही थी उसका सीडीआई यूनिट के साथ कनेक्शन कर दिया है हमने। अब हम किक लगा के चेक करेंगे कि क्या इसमें अर्थ और प्लग कोयल का जो करंट है वो स्पार्क कर रहा है या नहीं कर रहा। तो ये सब्ज़ तार जो अर्थ की है वो सेंटर से वीक भी है, तो इसका मतलब है कि इसका ये प्रॉब्लम हो सकता है जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग करती है या करंट नहीं देती। तो चलें इसकी वायर को अच्छी तरह से साफ़ करके फिर अर्थ के साथ हम चेक करेंगे और साथ में हम किक भी लगवाएंगे। तो जी ये हमारे जो तारें हैं ये क्लियर हो गई हैं। अब हम किक लगा के चेक करते हैं कि क्या ये करंट दे रहा है या नहीं दे रहा। अगर करंट किक लगाने के साथ ये टक टक की आवाज़ करता है और स्पार्क भी करता है तो फिर ये हमारा करंट ठीक है। तो जी ये किक हमने लगा के चेक की है, इसका करंट बिल्कुल सही आ रहा है। हमारा जो कैमरा है वो करंट को स्पार्क को सही दिखा नहीं पा रहा, लेकिन करंट इसका बिल्कुल ठीक आ रहा है। तो इसको अब हम कनेक्शन करेंगे प्लग कोयल के साथ और अर्थ के साथ। तो ये हमारी हैं जी प्लग कोयल की तारें जो कि रास्ते से ख़राब भी हैं और इसका जॉइंट भी बिल्कुल सही नहीं लगे हुए। तो इसको काट के हम इसके सही तरीके से जॉइंट लगाएंगे। ये हमने अर्थ और करंट प्लग कोयल का दोनों काट लिए हैं, और ये हमारा है जी प्लग कोयल का करंट और साथ वाला अर्थ है। तो ये अर्थ है, इसको अर्थ के साथ जॉइंट कर देंगे क्योंकि ये बॉडी अर्थ होता है और प्लग कोयल का भी बॉडी अर्थ होता है, लेकिन एहतियातन फिर भी हम इसको जॉइंट ज़रूर करेंगे। तो ये हमारा जॉइंट अब बॉडी अर्थ हो रहा है।
چلیں جی، تو یہ باڈی ارتھ جوائنٹ ہمارا ہو چکا۔ اس کے بعد اب ہم پلگ کی جو تار ہے اس کا جوائنٹ لگائیں گے، جو پلگ کوئل کی طرف سے سی ڈی آئی یونٹ کی طرف جانی ہے۔ تو جی یہ ہماری پلگ کوئل کی تار ہو گئی اور یہ ہماری ہو گئی سی ڈی آئی یونٹ کی تار۔ اس کا ہم نے جوائنٹ اچھے طریقے سے لگا لینا ہے۔ دھیان رہے جب بھی جوائنٹ لگایا جائے اچھی طریقے سے لگائیں، اگر جوائنٹ ہمارا ڈھیلا رہ جاتا ہے تو پھر گاڑی جو ہے وہ مسنگ کرے گی۔ چلیں جی، تو یہ ہماری پلگ کی لگی۔ اب سی ڈی آئی یونٹ کا ارتھ ہم نے لگانا ہے۔ یہ ہم اس کے ساتھ بھی ارتھ دے سکتے ہیں جہاں سے ہم نے سی ڈی آئی یونٹ کی تاریں کاٹی تھی، اور پلگ کوئل کے ساتھ بھی دے سکتے ہیں۔ تو چلیں ہم پلگ کوئل کے ساتھ ہی اس کا ارتھ دے دیتے ہیں۔ تو یہ ہم نے تار جو ہے سینٹر سے ویک کر کے اس کو ارتھ دے دیا ہے۔ تو اب ہم اس کو کک لگا کے چیک کریں گے کہ کیا ہمارا پلگ جو ہے پلگ کوئل جو ہے وہ کرنٹ دے رہی ہے یا نہیں دے رہی۔ تو ابھی ہمارے پاس جو پلگ کی تار ہے یہ بھی آگے سے تھوڑی خراب ہے، مطلب ہائی ٹینشن لیڈ تھی تو اس کے آگے چھوٹی تار لگی ہوئی ہے۔ اس کو ہم اتار کے تو اب اس کا کرنٹ چیک کریں گے کہ کیا کرنٹ صحیح دے رہا ہے یا نہیں دے رہا۔ تو جی ابھی ہمارا کیمرہ تو صحیح نہیں دکھا پا رہا، لیکن یہ گاڑی بالکل اوکے ہو گئی ہے اور کرنٹ بالکل صحیح طریقے سے دے رہی ہے۔ اب ہم اس کے جوڑ کو جو ہے وہ ساری ٹیپنگ کریں گے۔ تو جب بھی آپ نے ٹیپ کرنا ہے تو اس چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ ٹیپ جو ہے وہ ڈھیلی نہ رہ جائے۔ اگر ہماری ٹیپ ڈھیلی رہ جاتی ہے تو اس کے جوڑ میں جب بھی بارش آئے گی یا موٹر سائیکل سروس کروائیں گے تو اس کے اندر پانی چلا جائے گا، اور اگر پانی چلا جاتا ہے تو یہ گاڑی مسنگ کرے گی، ناکنگ کرے گی، سٹارٹ ہو جائے گی پھر بند ہو جائے گی، یا جلدی سٹارٹ نہیں ہوگی۔ تو یہ مسائل گاڑی میں آ سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس کو سب سے پہلے اچھی طرح سے جو ہے وہ جوائنٹ کو ٹیپنگ کر لینا ہے۔ ٹیپنگ کرنے کے دوران اس چیز کا دھیان رہے کہ ٹیپ جو ہے وہ ڈھیلی نہ رہے۔ تو یہ جی ہمارے 3 جوڑ مکمل ہو چکے ہیں۔ اب آخری جوڑ ہے جو کہ ارتھ کا ہے، تو اس کو بھی ہم اچھے طریقے سے ٹیپ کر لیتے ہیں تاکہ اگر یہ باڈی کے ساتھ ارتھ ہوتی رہی تو پھر بھی گاڑی ہے مسنگ کر سکتی ہے۔ چلیں جی، تو یہ ہمارا جو ہے فائنل جوڑ بھی ٹیپ ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کا دوبارہ کرنٹ چیک کریں گے اور سی ڈی آئی یونٹ کو اپنی جگہ پہ لگائیں گے۔ تو پہلے ہم سی ڈی آئی یونٹ کو اپنی جگہ پہ لگا لیتے ہیں۔ یہ لگا لیا، اس کے بعد یہ جو تاریں ہماری کھلی پڑی ہیں اس کو نا کسی طریقے سے فریم کے ساتھ ایڈجسٹ کر دینا ہے کہ یہ بار بار کسی چیز کی لگنے کی وجہ سے تارے کھلے نہ، اور ساتھ میں ہم نے جو سرکٹ کے تھمبل ہیں وہ بھی چیک کر لینے ہیں کہ ہمارے تھمبل جو ہے وہ صحیح طریقے سے لگے ہوئے ہیں، ان میں سپارک یا زنگ وغیرہ تو نہیں لگ گیا۔ تو یہ ہم نے سپارک وغیرہ اس کا سیٹ کر کے اس کو بھی ہم نے ٹیپ کر دینا اچھے طریقے سے، تاکہ اس کے اندر بھی جو پانی وغیرہ ہے وہ نہ جائے بارش کا یا سروس وغیرہ کا۔ تو اب ہمارا ایک تھمبل رہ گیا، اس کو بھی ہم چیک کر لیتے ہیں۔ تو یہ بھی تھوڑا سا ڈھیلا ہے، اس کو تھوڑا ٹائٹ کر دیتے ہیں، نوز پلائر کے ساتھ ٹائٹ کر کے اس کو دوبارہ ایڈجسٹ کر دیتے ہیں۔ تو چلیں جی، یہ اب ہمارا جو ہے وہ کیا نام ہے پلس کی تار بھی لگ چکی ہے اور سٹارٹنگ کوئل کی بھی تار لگ چکی ہے، اور تاروں کو اچھی طریقے سے ہم نے سیٹ کر دیا۔ اس کے بعد اب کک لگا کے چیک کرتے ہیں۔ تو جی یہ دیکھیں، یہ کرنٹ ہمارا بالکل کلیئر آ رہا ہے، لیکن ہمارا جو کیمرہ ہے وہ اس کو نہیں دکھا پا رہا۔ تھوڑا قریب کریں بھائی۔